अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़ और आज आपके पास जो टॉपिक लेके आए हैं वो है एम्ब्रियो ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी। हमने एक ट्रेनिंग रखी थी, ट्रेनिंग प्रोग्राम रखा था, या आप कह लें कि 1 वीक वर्कशॉप रखी थी एआई टेक्नोलॉजी पे। तो अब ये है कि एआई, पहले तो उससे पे थोड़ी सी ब्रीफिंग दे दूं कि लोग उसमें कुछ क्वेश्चन कर रहे हैं कि जी कैसे होगा, क्या होगा। तो शीप एंड गोट में एक तो हम वहाँ पे आपको किट प्रोवाइड करेंगे, जो जो कंपनी किट इंपोर्ट कर रही है उनका स्टॉल लगवाएंगे, ताकि आप उनसे लेटर ऑन जो चीज़ें चाहिए वो आपको रेगुलर सप्लाई मिलती रहे। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि अब फ्यूचर जो है, एक तो एआई है, एआई से आगे की एक टेक्नोलॉजी आ चुकी है जिसको कहते हैं एम्ब्रियो ट्रांसफर टेक्नोलॉजी। एम्ब्रियो ट्रांसफर टेक्नोलॉजी क्या है? बेसिकली ये एक नई टेक्नोलॉजी है और एनिमल में इसकी प्रैक्टिस की इजाज़त है, जबकि ह्यूमन साइड पे अभी हम इसको इम्प्लीमेंट नहीं करते। बहुत वैल्यूएबल टेक्नोलॉजी है। और है क्या ये? बेसिकली ये है कि जब आप एक गाय को इंसेमिनेट करते हैं तो अंदर जाइगोट बनता है। जाइगोट यानी बच्चा, छोटा सा, अभी छोटे साइज से वो अटैच जब होता है तो उसको वहां से हम सक करके तो दूसरी गाय में रख सकते हैं। और यानी वो जेनेटिक्स तो उन माँ बाप की होगी जिन्होंने जिसका एग था और जिसका सीमन था, वो बच्चा तो उनका होगा। फर्क नहीं कि फ्रीजियन माँ बाप हैं और ऑस्ट्रेलिया में हैं, और उस गाय ने कंसेप्शन कर ली और उसके अंदर वो प्रेग्नेंट हो गई, तो उसका जो बच्चा है वो वहां से सक करके हमें भेज देंगे फ्लूइड में। तो अब वहाँ वो फ्लूइड जो है हम उसके यूट्रस में इंजेक्ट कर देंगे, तो वो वहाँ पे अटैच हो जाएगा। और बच्चा जो है हमारी गाय पाल रही होगी, माँ उसकी हमारी, बल्कि वो रज़ाई माँ बनेगी जो हमारी गाय होगी। हमारी गाय क्योंकि दूध पूरा नहीं देती, हमारी गाय इस काम के लिए बेस्ट है। अब ये है कि जब बच्चा पैदा होगा तो वो 100% फ्रीजियन होगा, उसमें कोई क्रॉस ये वो शामिल नहीं होगा। लेकिन उसके अंदर जो इम्यूनिटी जाएगी वो इस गाय की जाएगी, क्योंकि जो ब्लड सर्कुलेशन है वो इस गाय की हो रही है उसके अंदर, और एंटीबॉडीज जो हैं या इस जितनी हैं वो इनहेरिट करेगी, वो ये गाय करेगी। तो इसलिए ये एक टेक्नोलॉजी, फ्यूचर टेक्नोलॉजी है, लेकिन इसकी भी इंशाल्लाह हम जल्द ही ट्रेनिंग करवाने में कामयाब हो जाएंगे, लोगों को सिखाएंगे। क्योंकि एआई टेक्नीशियन जो है वो इंसेमिनेट जब करता है तो उसका 100% सक्सेस नहीं है। यानी उसमें ये नहीं होता कि आप जो है वो जो सीमन रखा वो ज़रूरी है कि वो प्रेग्नेंट हो जाए, वो कई दफ़ा मिस हो जाता है। तो उस के चांसेस जो हैं प्रेगनेंसी के, वो 60-70%, 80% तक चले जाते हैं अगर कोई अच्छा हो। लेकिन जो इधर जाइगोट है, ये तो बच्चा बना हुआ है, जिंदा बच्चा है, वो आपने उसके अंदर इंजेक्ट करना है, तो इसमें सक्सेस चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। अब अगली जो है इसमें एक और भी टेक्नोलॉजी, लेकिन वो अभी बहुत देर की बात है, वो अभी फार्मर लेवल पे नहीं हो सकती। लेकिन लेबोरेटरी में उस जाइगोट के अगर हम कट कर दें 4, तो उस और 4 गाय में मुख्तलिफ टोटे, यानी उस जो बच्चा है उसके 4 टोटे कर दें हम, और 4 पीस मुख्तलिफ गाय में रख दें, तो 4 बच्चे पैदा होंगे और आइडेंटिकल होंगे, एक जैसे होंगे। तो ये टेक्नोलॉजी जो है इस पे हम काम कर रहे हैं। अभी हम इस पे वादा नहीं करते कि ये कब तक हम इसको करने के काबिल हो जाएंगे, लेकिन काम शुरू कर दिया तो एक न एक दिन मंजिल पा लेंगे। तो ये फ्यूचर की टेक्नोलॉजी है, आपको अवेयरनेस देने की इसलिए ज़्यादा ज़रूरत थी कि आगे हम क्या कर रहे हैं, हम कोई काम कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। जो लोग यहाँ पे पाकिस्तान में अभी सोच रहे हैं, जो फार्मर के, जिन फार्मर का इस बारे में कोई विजन ही नहीं है, हम उनको अवेयरनेस देना चाहते हैं, ताकि अगर हम कामयाब हो जाएं और ये सप्लाई करना पाकिस्तान से शुरू, बाहर तो हो रहा है, ये बाहर से एम्ब्रियो भी आ रहे हैं, लेकिन इसको आगे इसको पीस करके अंदर इंजेक्ट करना और वो सारा करना, वो पाकिस्तान में अभी शुरू नहीं हुआ। हाँ, एम्ब्रियो ट्रांसफर जो है वो कुछ फार्मों पे उकाड़ा में इधर उधर हो रही है और वो इस पे सक्सेसफुल है। तो ये जो एम्ब्रियो ट्रांसफर है ये तो हम करना शुरू कर देंगे, मेरे ख्याल में इस साल के एंड तक हम ट्रेनिंग अरेंज कर देंगे और आप लोगों को ट्रेन करके आगे भेजेंगे। लेकिन इसमें हम उन्हीं लोगों को एडमिशन देंगे जो ऑलरेडी एआई कर रहे हैं, या जो वेटनरी डॉक्टर हैं,
یا پریکٹیشنرز ہیں تو ان لوگوں کو انوائٹ کریں گے ایمبریو ٹرانسفر ٹیکنالوجی میں. تو اس طریقے سے اب یہ ہے کہ اے آئی ٹیکنیشین کا جو ہم کہہ رہے تھے اویئرنیس پروگرام ورکشاپ جو ارینج کی ہے تو کافی لوگ ہمیں جو ہے اپروچ کر رہے ہیں جی کہ ہمارے یہاں سندھ میں 3 مہینے کا کورس جو ہے وہ 80,000 فیس لے لیتے ہیں. تو ہم فیس اس لیے کام رکھتے ہیں کہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہو جائے اور کچھ ڈیولپمنٹ ہو. بزنس کو خاطر میں نہیں لاتے, وہ ایک سیکنڈری آپشن ہوتی ہے. فرسٹ ہماری پرائیورٹی جو ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہو جائے, سیکٹر ڈیولپ ہو جائے, ون ون سچویشن ہو جائے. جب وہ کمانا شروع کر دیں گے, اپنا روزگار بنا لیں گے تو ڈیفینیٹلی ہمارا روزگار ان کے ساتھ اٹیچ ہے تو ہمارا بھی اپ ہو جائے گا. اب یہ ہے کہ لوگ جو ہے وہ میرے سے اکثر یہ بھی پوچھتے ہیں جی کہ آپ جو اے آئی ٹیکنیشین تو اس میں رہائش یہ وہ تو رہائش کا بھی ارینجمنٹ کیا ہوتا ہے, کھانے کا بھی کیا ہوتا ہے, اور باقی سپلائی جیسے سیمن کی ریگولر سپلائی جو ہے اس کی کٹس, لیکوڈ نائٹروجن, یہ وہ سارا وہ سٹال لگیں گے. اور انشاءاللہ آپ لوگ جب یہاں سے ٹریننگ لے کے جائیں گے تو صرف ایک بورڈ کی ضرورت پڑے گی آپ کو کہ آپ نے بورڈ لگانا ہوگا کہ اے آئی ٹیکنیشین یا جو ہے وہ آرٹیفیشیل انسیمینیشن ہمارے سے کروائیں. تو آپ وہ کرنا شروع کر دیں گے اور اگلے دن, یہ چلے اگلے دن نہیں تو ود ان اے ویک یا ود ان اے منتھ آپ اپنا روزگار پیدا کر لیں گے. تو اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگی اپرچونٹی. جو لوگ, مجھے حیرانگی یہ ہے کہ تھوڑی سی فیس دینے پہ گھبراتے ہیں. ایک چپڑاسی کی جاب پہ وہ 1-1 لاکھ روپیہ 2-2 لاکھ روپیہ رشوت دیتے ہیں, اور یعنی ہماری قوم جو ہے وہ حلال روزگار کی طرف آنا ہی نہیں چاہتی. رشوت دے کے وہ چپڑاسی بھرتی ہونا پریفر کرتے ہیں بنسبت ایک باعزت روزگار کی طرف. جو ٹریننگ سکل آپ کی بلڈنگ ہو رہی ہے, سکل ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, سکل آپ کے پاس فار ایور رہے گا, چپراسی پن فار ایور نہیں رہنا. تو یہ چیزیں جو ہیں آپ کو کرنے کی ضرورت ہے. حلال روزی کمائیں, اس باعزت روزگار ہے, اپنے گھر میں بیٹھ کے آپ نے کرنا ہے, کسی کا کوئی روب نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. اور آن لائن سسٹم ہم یہ بنا رہے ہیں کہ آپ کو آپ کے علاقے میں جہاں پہ بھی کوئی اے آئی کی ڈیمانڈ آئے گی سینٹرلی کنٹرولڈ ہوگا, ہمارے موبائل پہ میسج آئے گا, کمپیوٹر پہ میسج آئے گا, ہم فوراً وہ آپ کو اس علاقے میں فارورڈ کر دیں گے. تو آپ وہاں پہنچ جائیں گے. تو آپ بیٹھے تو اپنے اپنے علاقوں میں ہوں گے, لیکن ڈیمانڈ آپ کو ہمارے سے بھی جنریٹ ہو رہی ہوگی, لوکل بھی جنریٹ ہو رہی ہوگی, اور آپ خود بھی ٹرائی کر رہے ہوں گے. تو یہ ایک بہت اچھا روزگار بننے والا ہے. اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو آپ کے ہے کیا کہتے ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام, یہ پروگرام وہ پروگرام, اس سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ لوگوں کی اسکل بلڈنگ کریں بجائے اس کے کہ ان کو وظیفوں پہ لگا دیں اور وہ ہر سال آپ سے وظیفہ لینے آ جائیں اور لائنوں میں لگیں اور اسکولوں کے باہر ڈنڈے چل رہے ہوں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا رش لگا ہوا ہے, ٹریفک جام ہوئی ہے اور کرونا بھی پھیلتا ہے اور سارا کچھ. تو اس طریقے سے ہماری گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ اس طرح کے انوویٹو ٹریننگ پروگرام لانچ کرے تاکہ لوگوں کا روزگار بنے, نہ کہ ان کو وظیفوں پہ لگا دیں اور پتے پہ لگا دیں کہ جناب آپ یہ کریں. تو اس طریقے سے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں گے اور اپنے گاؤں کے ان لوگوں میں شامل ہوں گے جن کا انکم بہت اچھی ہے, اور اپنے گاؤں میں ان کا ایک مقام بن جائے گا. کیونکہ اگر 1 یا 1.5 لاکھ روپیہ مہینہ کوئی گاؤں میں اگر کمانا شروع کر دے تو وہ اس چودھری سے بہتر ہے جس کے پاس 1 مربع یا 2 مربع زمین ہے. تو آپ اس طرف آئیں بجائے اس کے کہ آپ ادھر ادھر تکے کھائیں, سفارشیں کریں, ایم پی اے ایم این اے کے پیچھے دوڑیں کہ جناب یہ 2 لاکھ روپیہ لے لو اور ہمیں چپراسی بھرتی کرا دو, کلرک بھرتی کرا دو. تو یہ ایک اچھا پروگرام ہے. میں نے یہی اویئرنیس آپ کو دینی تھی کہ اے آئی ٹریننگ میں آ کے اپنا باعزت روزگار کمائیں, اور آگے جو ہے وہ انہی لوگوں کو ہم سلیکٹ کریں گے جن کو ہم ایمبیو ٹرانسفر کی ٹیکنالوجی ٹرانسفر کریں گے. تو یہ اس کے لیے ایلیجیبل ہوں گے بشرطے کہ یہ 6 مہینے تک اپنی پریکٹس کر چکے ہیں. تو اس طریقے سے ہم اس کو کریں گے. اب مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.